रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इलेक्शन 2021 की ताज़ा तरीन अपडेट के साथ मैं हूं ताहिर चौधरी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 41 हलकों से अपने उम्मीदवार जो हैं वो फाइनल कर दिए हैं और जो है उन्होंने इस दफ़ा 2 हलकों से रिव्यू किया है जो टिकट है, और एक जो है वो एक तब्दील जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है अपना टिकट तब्दील भी कर दिया है। मीरपुर डिवीज़न के 13 से 13 हलकों में जो है इस दफ़ा जो है अभी टिकट अनाउंस हो चुके हैं। इस मामले पर मेरे साथ गुफ्तगू करने के लिए मौजूद है सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार जनाब राजा खलील यूसुफ साहब। मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। राजा साहब, तहरीक इंसाफ ने जो है 41 हलकों से टिकट अनाउंस कर दिए हैं। मीरपुर डिवीज़न के भी तमाम के तमाम जो हैं वो टिकट अनाउंस कर दिए गए हैं। तो क्या कहते हैं कि जो तहरीक इंसाफ ने जल्दी किया है या जो फैसला किया ठीक किया है? मैं समझता हूँ कि ताहिर भाई कि तहरीक इंसाफ ने बड़ा बार वक्त फ़ैसला किया है अपने टिकटों का, और 41 हलकों के टिकट जो जारी हो चुके हैं इस वक्त तक, और कुछ टिकट रहते हैं, और मेरा ज़ाती ख्याल है कि 1-2 दिन तक उन टिकटों पर भी फ़ैसला हो जाएगा। तो इस हवाले से मैं ये समझता हूँ कि जो तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के सदर हैं बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब, उन्होंने इस हवाले से बड़ा एक होमवर्क किया हुआ था, और ऊपर जो मरकज़ी क़यादत है उसमें वफाकी वज़रा या चेयरमैन इमरान खान साहब, उनके साथ उसकी यकीनन पूरी मुशावरत हुई होगी, उसके बाद ही जाकर चेयरमैन साहब ने मंजूरी दी है। और मैं एक और बात भी ये बताना चाहता हूँ कि कुछ लोग पॉइंट स्कोरिंग के हवाले से मुख्तलिफ बातें कर रहे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि जो 41 हलकों के टिकट जारी इस वक्त आज़ाद कश्मीर के अंदर पीटीआई के हुए हैं, और उसमें ज़्यादातर जो हैं टिकट वो सदर जमात बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब की मर्ज़ी के टिकट हुए हैं। ऐसी कोई बात नहीं है जो कुछ लोग ये तासर दे रहे हैं शायद बैरिस्टर साहब को कॉर्नर करने के हवाले से। कोई ऐसी बात नहीं। पीटीआई आज़ाद कश्मीर के अंदर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी जो जमात के सदर हैं, उन ही की क़यादत में मैं समझता हूँ कि इस वक्त एक बड़ी सियासी क़ुव्वत बन चुकी है। राय साहब, डिवीज़न मीरपुर की बात करें तो सबसे पहले हल्का LA1 डडियाल आता है। वहाँ से अजहर सादक साहब हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, पाकिस्तान पीपल पार्टी के अफसर शाह साहब हैं, और मुस्लिम लीग नून के मसूद खालिद साहब हैं। किसका मुकाबला सख्त देखते हैं अब? मैं ये समझता हूँ कि तार भाई डडियाल के आवाम जो हैं हमेशा एक बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला करते हैं हर इलेक्शन के अंदर। इस वक्त जो डडियाल के अंदर सिचुएशन जा रही है, मेरी सोच के मुताबिक मैं ये समझता हूँ कि नून लीग की आज़ाद कश्मीर में हुकूमत थी, और नून लीग से इज्तिमाई तौर पर लोग इस वक्त मायूस हैं, और जहाँ तक पीपल्स पार्टी का तल्लक है तो वो अफसर शाहिद साहब हैं, वो उनकी पोजीशन कोई बहुत ज़्यादा उस तरह की मजबूत नहीं है। जबकि मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त तक जो हमारे पास इतलात मसूल हुई हैं या हो रही हैं, पीटीआई के चौधरी अजहर सादक साहब इस वक्त वहाँ बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने माहौल बनाया हुआ है हल्के के अंदर, और हल्के के अवाम भी उनके साथ पूरा तावन कर रहे हैं हमारी इतलात के मुताबिक। और मैं समझता हूँ कि अजहर सादक साहब एक भरपूर टफ टाइम देंगे, और उनकी जीत यकीनी हो सकती है अगर उन्होंने इलेक्शन तक अपनी पॉलिसी को आवाम के ख्वाहिश के मुताबिक उस तरह जारी रखा तो यकीनन। राय साहब, अजहर सादक साहब के साथ आप मुकाबला मसूद खालिद साहब का देख रहे हैं या अफसर शाह साहब का? मेरा ख्याल है कि वहाँ पीटीआई और नून लीग का ज़्यादा जो है ना मुकाबला होगा। पीपल्स पार्टी भी करेगी, लेकिन वो शायद उस तरह का ना कर सके, लेकिन ज़्यादा मुकाबला इन दो अफराद में ही होगा, पीटीआई और नून लीग में। हल्का 2 की बात की जाए राय साहब, तो वहाँ से चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने अपना टिकट वापस कर दिया और चौधरी कासिम साहब को टिकट जो है अलाट कर दिया गया है। इसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जफ़र अनवर साहब को जो है कितनी मुश्किलात होंगी या आसानियाँ पैदा होंगी? दूसरा ये है कि जो ये मुस्लिम लीग नून के जो अभी तक वहाँ से टिकट अनाउंस नहीं हो सका, इसकी क्या वजह आप देखते हैं? देखें जी, हल्का नंबर 2 के जहाँ तक तल्लक है, वहाँ पे सूरत हाल ये है कि वहाँ साबिक़ वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर
चौधरी अब्दुल मजीद साहब का वो हलका है जहाँ से वो 7 बार मेंबर असम्बली बने हैं, बिल्कुल। और 7 मरतबा बनने से उनका एक 40-50 साल का लोगों के साथ एक तल्लक है, रवादारी है, सिस्टम है, इस तरह के मामलात हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि एक तो ये बात है, दूसरा जो नून लीग के हवाले से आपने बात की है, नून लीग इस वक्त तक ताहाल वहाँ पे टिकटों का फ़ैसला नहीं कर सकी। मेरी इतलात के मुताबिक शायद 1-2 दिन तक नून लीग की टिकटों का भी फ़ैसला हो जाए, मगर राय मैं साहब ये किस समझता राय हूँ कि साहब आपकी ये कथा मैं राय साहब एक बात किस नून लीग जो है आपके ख्याल में इनकलाबी साहब को या सोहेल सरफराज साहब को किससे टिकट के ज़्यादा चांसेस बन के आपकी इतलात के मुताबिक? देखिए, ये तो उनका भी जमात का डिसीजन होगा किसके हक में करते हैं। ज़ाहिर है और जितने भी ख्वाहिशमंद है टिकट के, उनके नाम उनके पास गए हुए हैं, सारे लोग अपनी लॉबिंग में लगे हुए हैं। इसके बारे में हम कोई हतमी नहीं कह सकते, जी। क्योंकि सोहेल सरफराज साहब का नाम भी चल रहा है, नज़ीर इनकलाबी साहब का भी चल रहा है, अजीम बख्श साहब का भी चल रहा है, इस तरह शायद एक आध और आदमी का भी नाम चल रहा है। लेकिन ये तो जमात ने फैसला करना है। लेकिन इस वक्त मैं ये समझता हूँ कि हल्का नंबर 2 के अंदर जो पोजीशन है, ये सियासी सूरत हाल जो जा रही है, उसके मुताबिक अभी चौधरी अब्दुल मजीद साहब ने सियासत से रिटायर होने का चंद दिन पहले ऐलान किया है, और उन्होंने अपनी जगह अपने बेटे चौधरी कासिम मजीद साहब को इलेक्शन के लिए उम्मीदवार नामजद कर दिया है, और पार्टी ने भी मंजूरी दे दी है। अब जो असल हल्का नंबर 2 की पोजीशन होगी, उसमें मैं ये समझता हूँ कि असल मुकाबला जो मुझे नज़र आ रहा है वो पीटीआई और पीपल्स पार्टी के दरमियान में ही होगा हल्का नंबर 2 के अंदर। वो टिकट नून लीग का अब देखते हैं कि किसके हक में वो फैसला आता है। लेकिन जो नून लीग की अवामी पोजीशन है हुकूमत की कारकर्दगी की वजह से, मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त शायद जो हल्का नंबर 2 के अंदर है वो पीटीआई बामुकाबला पीपल्स पार्टी होगा। अब देखते हैं कि जो 2 उम्मीदवार हैं वो अपने अपने आवाम को किस तरह लेके आगे चलते हैं, इलेक्शन में कैसे अगेन करते हैं लोगों के सामने। जो जिसने इलेक्शन के, मैं ये समझता हूँ कि आखिरी 10 दिनों में बेहतर आवाम को परफॉर्मेंस अपनी दिखा दी, वो विन कर जाएगा। बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी के आबाई हल्के हल्का L3 की बात करें तो राय साहब यहाँ से मुस्लिम लीग नून के चौधरी मोहम्मद सईद साबिक वजीर हुकूमत है। दूसरी जानब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी मोहम्मद अशरफ साबिक मशीर हुकूमत है। तो यहाँ से जो टफ टाइम है बैरिस्टर साहब को कौन दे सकता है? इसमें एक चीज़ और मैं ऐड करना चाहूँगा कि शहरी आबादी का वोट बैंक जो पहले चौधरी अशरफ साहब लेते रहे, अब चौधरी सईद साहब भी लेकर वही वोट बैंक जो है वो विन भी हुए थे, वजीर हुकूमत भी बने थे। अगर दोनों लड़ें तो आपकी नज़र में कौन बैरिस्टर साहब को इससे कितना फ़ायदा हो सकता है? देखिए जी, पहली बात है, जहाँ तक मीरपुर शहर के हल्के का तल्का हल्का L3 का, तो मैं ये समझता हूँ कि इस इलेक्शन में महसूस हो रहा है कि 7, 8, 9 के लगभग यहाँ से उम्मीदवारान होंगे। तो जहाँ तक चौधरी अशरफ साहब का आपने जिक्र किया, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती से उन्होंने एक ज़िमनी इलेक्शन में, उस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत भी थी, बड़ा एक भरपूर मुकाबला भी हुआ, लेकिन वो इलेक्शन बैरिस्टर सुल्तान महमूद साहब ने विन कर लिया था। तो अब जो उसके बाद जनरल इलेक्शन था, जनरल इलेक्शन में चौधरी अशरफ साहब ने उस पार्टी टिकट लिया और इलेक्शन की तैयारी में थे, लेकिन बाद अज़ां वो इलेक्शन के दिनों में उन्होंने विड्रा कर लिया, जिसकी वजह से बड़ा उनको सेटबैक है। अब फिर वो पार्टी के टिकट पर आ रहे हैं, लेकिन अभी उनको काफ़ी मुश्किलात का भी सामना है, मेहनत की भी ज़रूरत है। वो इलेक्शन में आएंगे, देखें वो किस हद तक कामयाबी हासिल करते हैं। लेकिन जहाँ तक नून लीग का आपने चौधरी सईद साहब का जिक्र किया, यकीनन इलेक्शन ही होता है, इलेक्शन में मुकाबला तो होगा ही। लेकिन जिस तरह मैंने पहले कहा कि इस वक्त जो सिचुएशन बनी हुई है, एक तो नून लीग की हुकूमत की कारकर्दगी के हवाले से लोगों के अंदर सख्त मायूसी है, एक वो है। दूसरा इलाकाईज़म का भी वो लोगों के अंदर था कि उस बुनियाद पर यहाँ के काम काज को इग्नोर किया गया। आज भी जैसा कि आप देख रहे हैं कि मुतासरीन बंगला डैम मीरपुर एक अरसा से जदोजहद कर रहे हैं, बल्कि आज भी जैली कुंभू के नाम पर लोग सरापा एहतजाज हैं और 4 माह से कैंप भी लगाया हुआ है। उस तरह की कोई उन्होंने अवामी सतह पर कोई फॉलोइंग नहीं कर सके काम काज के हवाले से। वोट तो लेंगे वो, लेकिन जहाँ तक बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब का तल्लक है, मैं ये समझता हूँ कि पीटीआई आज़ाद कश्मीर के सदर हैं, और बैरिस्टर साहब फिर एक बैनुल अक़वामी
لیڈر ہیں، لاکھ اختلاف ہو سکتا ہے بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب کے ساتھ، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کوئی شعور رکھنے والا آدمی ہے، اس کو یہ علم ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب نے ہمیشہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے ملکی اور بین الاقوامی سطح پر ایک بھرپور جاندار طریقے سے ہمیشہ کام کیا ہے، اور بیرسٹر صاحب کو یہ بھی اعزاز حاصل ہے کہ دونوں طرف کے مقبوضہ کشمیر کے کشمیریوں کا اور آزاد کشمیر کے کشمیریوں کا میں سمجھتا ہوں کہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کو ایک بڑا اعتماد حاصل ہے۔ اور جہاں تک ان کے حلقے الیکشن کا تعلق ہے تو یقیناً وہ پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے صدر ہیں، اور پی ٹی آئی ان کی قیادت میں آزاد کشمیر میں ایک بڑی سیاسی قوت بن کے انتخابات میں مقابلہ کرنے جا رہی ہے، وہ آزاد کشمیر میں مقابلہ بلکہ حکومت بنانے کی طرف جا رہی ہے، اور یقیناً بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب الیکشن میں مقابلہ کریں گے، لیکن بیرسٹر صاحب بھرپور کامیابی سے آسانی کے ساتھ یہاں میرپور ایل اے 3 سے کامیاب ہو جائیں گے۔ راج صاحب، حلقہ ایل اے 4 کھڑی شریف راجہ نوید اختر گوگا اور فاروق منیر گروپ آنے کی وجہ سے محمد ارشد کی جو ہے پوزیشن کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہاں سے چودھری رخسار صاحب کا مقابلہ کر سکیں گے؟ دیکھیں جی، جہاں تک حلقہ کھڑی کا تعلق ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو وزیر حکومت ہیں چودھری رخسار احمد، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ بھی بڑے برکر طیب آدمی ہیں، لوگوں کے ساتھ ان کی بڑی فالوئنگ ان کی بھی موجود ہے، وہ کر رہے ہیں، لیکن جب بھی حکومت ہوتی ہے تو حکومت میں لوگوں کے اس طرح کی خواہشات، اس طرح کے کام کاج کرنا کسی کے بس میں نہیں ہوتا، تو کچھ شکوے بھی پیدا ہو جاتے ہیں، کچھ ناراضگیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوسری طرف جو پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں سابق وزیر چودھری ارشد حسین صاحب، وہ بھی ایک شریف النفس انسان ہیں، رواداری کا ان کا ایک اپنا مزاج سسٹم ہے، پھر بیرسٹر صاحب کا ایک ان کو اعزاز حاصل ہے، بیرسٹر صاحب کے وہ ذاتی گھر کی سیٹ ہے، تو اس حوالے سے جہاں تک آپ نے ذکر کیا ہے کہ راجہ نوید اختر گوگا صاحب اور چودھری فاروق منیر صاحب، یہ دونوں بھی ینگسٹر لیڈرز ہیں، ان کا بھی ایک اپنی اپنی فالوئنگ ہے موجود حلقے کے اندر، اور ان دونوں کی پی ٹی آئی میں شمولیت سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ چودھری ارشد صاحب ویسے بھی بڑی محنت کر رہے تھے، اور ان دو حضرات اور ان کے علاوہ جو مزید انہوں نے سیاسی کامیابیاں اپنی اطلاعات کے مطابق حاصل کی ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ چودھری ارشد حسین صاحب نے حلقہ کھڑی کے اندر اپنے الیکشن کا ماحول کو بہترین ماحول بنا دیا ہے۔ راج صاحب، حلقہ ایل اے 5 پہ بات کرتے ہیں، کیونکہ رات کو وہاں سے ٹکٹ اناؤنس کیا پاکستان تحریک انصاف نے، انوار الحق نور صاحب کو جو ہے وہ ٹکٹ اناؤنس کیا گیا ہے، جو کہ کرنا وقار نور کے جو ہیں خاندان سے ہیں، تو اس سے کرنا وقار نور کو کتنا نقصان ہوگا جو حلقہ ایل اے 5 سے؟ دیکھیں طاہر بھائی، جہاں تک حلقہ برنالہ کا تعلق ہے تو اس میں یہ ہے کہ جو انوار الحق نور صاحب ہیں جن کو پی ٹی آئی کا ٹکٹ جاری ہوا ہے، ان کے والد بھی سابق وزیر بلدیات رہ چکے ہیں، ممبر کشمیر کونسل، وہ بھی اپنا ایج حاصل کریں گے، تو ان کی بھی بڑی خواہش تھی کہ میں بھی اپنے والد کی کمی کو دور کروں اور عملی سیاست کے اندر میں اپنا کردار ادا کروں۔ تو جہاں تک تعلق ہے کہ کرنا وقار نور صاحب جو اس وقت منسٹر بھی ہیں، ان کی وہ فیملی کے آدمی ہیں، ان کے گھر سے جب آدمی الیکشن کے لیے نکل آیا ہے تو یقیناً وہ فیملی آپس میں ڈیوائیڈ ہو جائے گی، ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات ہے وہاں پر مسلم کانفرنس کے صدر ہیں جو مرزا شفیق جرال صاحب، وہ مسلم کانفرنس کے کینڈیڈیٹ ہیں، ایک مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں، وہ بھی ان کی بھی ایک اپنی فالوئنگ موجود ہے۔ تو دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کے سابق سینئر وزیر ہیں جناب چودھری پرویز اشرف صاحب، وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، ان کی اپنی ایک فالوئنگ حلقے کے اندر موجود ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو حلقہ برنالہ کے اندر ہے یہ مقابلہ بہت ٹف مقابلہ ہوگا، اور جو امیدوار آخری ہفتے میں لوگوں کے سامنے بہتری اپنے اندر لائے گا یا اگین کرے گا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ امیدوار کامیابی کی طرف چلا راج صاحب، آخری سوال ہے، حلقہ ایل اے 13 کھوئرہتا، وہاں سے جو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ کے امیدوار دونوں بہت ہی مضبوط تھے، ایک چودھری رفیق نیر صاحب اور دوسرا انصر عبدالی صاحب،
تو انصر عبدالی صاحب کو ٹکٹ الاٹ کیا گیا ہے. آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کیا جو ہے ان کی حکمت ہو سکتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی کہ رفیق نیر جیسے سینئر بندے کو ٹکٹ اناؤنس نہیں کیا گیا بلکہ ایک نوجوان کو جو ہے وہ انہوں نے ٹکٹ الاٹ کر دیا؟ دیکھیں جہاں تک حلقہ کھوئی کا تعلق ہے یہ بات آپ کی درست ہے کہ چودھری رفیق نیر صاحب گجر فیملی سے ان کا تعلق ہے. سابق وہ منسٹر رہے ہیں اور بیرسٹر صاحب کے ساتھ بھی ان کا ایک بڑا تعلق تھا. پی ٹی آئی کے ساتھ وہ بھرپور چلتے آ رہے ہیں بھرپور پچھلے طریقے ضمنی سے. الیکشن میں انہوں نے بڑا بیرسٹر صاحب کا ساتھ دیا ہے. اور اس کے بعد جو جن کو ٹکٹ ملا ہے چودھری انصر عبدالی صاحب وہ جاٹ فیملی سے تعلق رکھتے ہیں لیکن پی ٹی آئی کے وہ بھی ایک ورکر ہیں اور ان کی بھی اپنی ایک فالوئنگ حلقے کے اندر موجود ہے. وہ بھی ایک اپنی جگہ پوزیشن رکھتے ہیں. وہ بھی چونکہ ایک اس الیکشن کے میں آنا چاہتے تھے. تو جہاں تک مسلم لیگ نون کا وہاں تعلق ہے وہاں سے سابق وزیر راجہ نثار صاحب بڑے ایک مضبوط آدمی تھے. اب چونکہ انہوں نے اپنی ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا اور اپنے بیٹے کو سیاست میں لایا ہے اور جب کہ راجپوت برادری کے اندر ایک یہ ہوا ہے کہ ان کی بیڈ لک کہیں یا جو بھی تو دوسری طرف ایک اور راجپوت گروپ ہے کھوئی کے اندر ان کا بھی ایک مضبوط فالوئنگ وہاں موجود ہے. یہ دو حضرات اگر وہاں سے راجپوت قبیلے سے دو آئیں گے تو یقیناً یہ دونوں قوتیں جو ہیں یہ تھوڑی کمزور پوزیشن میں چلی جائیں گی. رفیق نیر اگر رائے صاحب اگر رفیق نیر آزاد الیکشن لڑتے تو کس کو فائدہ ہوگا اس سے؟ نہیں اس میں ایک میں اور کہتا ہوں کہ جو پیپلز پارٹی کے وہاں سابق وزیر تھے چودھری مطلوب انقلابی صاحب ان کی وفات ہو گئی اور ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے وہاں آ گئے ہیں. نوجوان ینگ آدمی ہے ولید انقلابی. تو کچھ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو موجودہ سچویشن میں پی ٹی آئی کے بھی ٹکٹ اناؤنس ہوئے ہیں تو شاید اس میں ولید انقلابی صاحب بہتر پرفارمنس کر سکیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں رفیق نیر صاحب بھی شاید یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹکٹ نہ ملنے کے بعد کہ وہ آزاد الیکشن میں شاید آزاد سیٹ سے جائیں. تو لیکن میرا یہ خیال ہے کہ وہاں مقابلہ جو ہے یہ بنے گا پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان ایک معرکہ ہوگا. آگے دیکھیں پھر جو عوام کے سامنے اپنے اچھی کارکردگی لائے گا وہ کھوئی کا میدان مار لے گا. لیکن میری سوچ کے مطابق وہاں حلقہ اس وقت تک جو پوزیشن ہے حلقہ کھوئی کے اندر وہ مقابلہ پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہوگا. جی بہت شکریہ رائے صاحب آپ نے اپنے قیمتی وقت سے ہمیں ٹائم دیا. حلقہ L13 کا نتیجہ کیا ہوتا ہے میرپور ڈویژن کا نتیجہ کیا ہوتا ہے اس کا تو ہمیں انتظار رہے گا. نیکسٹ اگلی بیٹھک تک اگلے پروگرام تک ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.